अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू दिस वीडियो ऑन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ये कौन से वर्ड्स हैं? तो जैसे कि द नेम इट सेल्फ सजेस्ट कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ऐसा एक सिंगल वर्ड होता है दैट कैन बी रिप्लेस्ड बाय अ लॉन्ग फ्रेज आर एन एक्सप्रेशन, जो कि एक लॉन्ग फ्रेज या एक्सप्रेशन को रिप्लेस करके आप सिर्फ एक वर्ड में उस सेंटेंस को या उस एक्सप्रेशन को बता सकते हैं। ये इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन का एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है, चाहे आप अपनी वोकैबुलरी को एक्सपेंड करना चाह रहे हों या फिर अपनी राइटिंग और स्पीकिंग स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं, देन दिस वीडियो इज़ फॉर यू। एक्चुअली गाइस, ये वीडियो हमारे बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड सब्सक्राइबर हैं सद्दाम, जिन्होंने रिक्वेस्ट की थी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट वीडियो है। A person who is unselfishly concerned for the welfare of others, मतलब वो शख्स जो दूसरों की फलाह व बहबूद के लिए बेलॉस फिक्रमंद हो। तो इसको एक वर्ड में क्या कहेंगे इंग्लिश में? एल्ट्रुइस्ट। एल्ट्रुइस्ट मतलब बेलॉस। एक सेंटेंस देख सकते हैं आप कह सकते हैं माई फ्रेंड इज़ अ ट्रू एल्ट्रुइस्ट हु ऑलवेज पुट्स अदर्स नीड बिफोर हिज ओन। मेरा दोस्त एक सच्चा एल्ट्रुइस्ट है जो हमेशा दूसरों की ज़रूरियात को अपनी ज़रूरत से पहले रखता है। चलिए नेक्स्ट। हैविंग मिक्स्ड फीलिंग्स आर कॉन्ट्राडिक्टरी आइडियाज़ अबाउट समथिंग आर समवन, मतलब ये कि कोई ऐसी चीज़ जिसके बारे में आप मिले जुले या कॉन्ट्राडिक्टरी मतज़ाद ख्यालात हों, तो इसको एक वर्ड में हम कहेंगे एम्बिवलेंट। एम्बिवलेंट मतलब मतज़ाद या मुबहम, जो क्लियर ना हो। इसी एग्जाम्पल में देख सकते हैं, शी फेल्ट एम्बिवलेंट अबाउट द जॉब ऑफर बिकॉज इट मेंट मूविंग टू अ न्यू सिटी। जैसा कि उसने नौकरी की पेशकश के बारे में एम्बिवलेंट फील कर रही थी क्योंकि उसका मतलब एक नए शहर में मुंतकिल होना था या मूव होना था। तो है ना गाइस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग, तो मेरे साथ इनको प्रैक्टिस कीजिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। लैक ऑफ इंटरेस्ट, कंसर्न, फीलिंग और इमोशन आर इंडिफरेंस, मतलब ये कि इंटरेस्ट, आपकी फीलिंग्स और इमोशंस की कमी का जब बात हो रही हो तो इसको एक वर्ड में हम कह सकते हैं एपैथी। दैट इज एपैथी, बेहिसी। एग्जाम्पल देखते हैं। हिज एपैथी टूवर्ड्स हिज रिस्पॉन्सिबिलिटीज रिजल्टेड इन हिज फेलियर, कि अपनी जिम्मेदारियों की तरफ उसकी जो बेहिसी है या उसकी एपैथी है उसकी नाकामी का बाइस बनी। नेक्स्ट, अ रूलर who has absolute power are a person who behaves in an authoritarian manner. तो ऐसी इसे वन वर्ड में कहेंगे ऑटोक्रेट। ऑटोक्रेट मतलब मुतलिकुल अनान। एग्जाम्पल में देखते हैं। He was an autocrat who didn't care about anyone else's opinion. वो एक मुतलिकुल अनान था जिसे किसी और की राय की कोई परवाह ही नहीं थी। He was careless. Next, a person who is well-meaning and kindly. यानी कि वो शख्स जो नेक नियत और मेहरबान हो, तो ऐसे शख्स को वन वर्ड में कहेंगे बेनेवोलेंट। बेनेवोलेंट मीन्स शफीक या मेहरबान। एग्जाम्पल में देखते हैं। द बेनेवोलेंट ओल्ड मैन ऑलवेज डोनेटेड टू चैरिटी एंड हेल्प दोज इन नीड, यानी कि शफीक बूढ़ा आदमी हमेशा खैरात में देता था और ज़रूरतमंदों की मदद करता था। ये वर्ड्स और ये सेंटेंसेस आप अपने पास लिखते जाइए और इनको खूब से प्रैक्टिस कीजिएगा। नेक्स्ट एक्सप्रेशन देखते हैं। अ पर्सन हु इज़ इंटॉलरेंट टूवर्ड्स दोज हु होल्डिंग डिफरेंट ओपिनियंस, मतलब ये कि एक ऐसा शख्स जो मुख्तलिफ राय रखने वालों के ख़िलाफ़ एक अदम बर्दाश्त रखता हो या उसको टॉलरेट ना कर सकता हो, ऐसे पर्सन को हम कहेंगे बिगेट। बिगेट मतलब कि तासुब रखने वाला, बदतरीन। एग्जाम्पल के थ्रू इसको देखते हैं। ही वॉज अ बिगेट हु रिफ्यूज टू लिसन टू एनी वंस एल्स आइडियाज़, वो एक तासुब वाला शख्स था जिसने किसी और के ख्यालात को सुनने से इनकार कर देता था या कर दिया। सो ही वॉज अ बिगेट। नेक्स्ट, अ पर्सन फॉल्सली क्लेमिंग टू हैव अ स्पेशल नॉलेज आर स्किल, अ फ्रॉड, मतलब ये कि कोई शख्स जो कि झूठा दावा करता है कि उसके पास कोई ख़ास इल्म है या हुनर है, तो ऐसे शख्स को हम वन वर्ड में कहेंगे शार्लटन। शार्लटन मतलब ये कि धोखेबाज।
The man claiming to be a doctor was exposed as a charlatan when his patients didn't get any better. یعنی کہ وہ ڈاکٹر ہونے کا دعویٰ کرنے والا شخص نا ایک charlatan تھا جو کہ جب اس کی مریضوں کی حالت بہتر نہ ہوئی تو تب پتہ چلا. The man claiming to be a doctor was exposed as a charlatan. Next, a person who believes that people are motivated purely by self-interest rather than acting for honorable or unselfish reasons. مطلب یہ کہ ایسا شخص جو کہ یہ مانتا ہو کہ لوگ اپنی عزت یا رسپیکٹ کے لیے کام نہیں کرتے بلکہ وہ کسی پرسنل خود غرضی کی وجہ سے کام کرتے ہیں، تو ایسا شخص یا ایسے لوگوں کو سینک بولتے ہیں. سینک مینس مذموم یا جو قابل مذمت ہوں، بدخواہ قسم کے لوگ ہوں. ایگزامپل میں دیکھتے ہیں some cynics thought that the controversy was all a publicity stunt. مطلب یہ کہ کچھ بدخواہ قسم کے لوگوں کا خیال تھا کہ یہ جو کنٹروورسی ہے یا تنازع ہے یہ ایک پبلسٹی اسٹنٹ تھا. نیکسٹ دیکھتے ہیں a person who cultivates an area of interest without real commitment or knowledge. مطلب یہ کہ ایک شخص جو کہ حقیقی انٹرسٹ یا نالج کے بغیر کسی بھی ایریا میں کام کرتا ہے. This person will be called as dilettante. dilettante ڈیلیٹینٹ مطلب بے بنیاد شخص یا نان پروفیشنل آدمی. تو اس ایگزامپل میں دیکھتے ہیں کہ she was a dilettante who tried different hobbies but never persuaded any of them seriously. مطلب یہ کہ وہ ایک ڈیلیٹانٹ قسم کی خاتون ہیں جنہوں نے بہت سارے ہابیز کی لیکن کسی کو بھی سیریسلی انہوں نے پرسو نہیں کیا، انہوں نے کسی بھی چیز کو سیریسلی نہیں لیا. she was a dilettante. نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ انکنونشنل اینڈ سلائٹلی اسٹرینج مطلب غیر روایتی اور عجیب قسم کو اگر آپ نے ایک ورڈ میں کہنا ہو تو آپ کہیں گے ایکسینٹرک. ایکسینٹرک یعنی کہ عجیب. ایگزامپل دیکھتے ہیں my neighbor is quite eccentric and has some unusual hobbies like wearing strange clothes. مطلب کہ میرا پڑوسی کافی عجیب ہے اور اس کے کچھ unusual یا غیر معمولی سے ہابیز ہیں یا مشاغل ہیں جیسے عجیب و غریب کپڑے پہننا، تو اس کو کیا بولیں گے عجیب کو؟ ایکسینٹرک. ایکسینٹرک. نیکسٹ ایکسپریشن دیکھتے ہیں a person who is excessively conceited or self-absorbed or self-centered. مطلب یہ کہ وہ شخص جو ضرورت سے زیادہ مغرور ہو یا سیلف سینٹرڈ ہو تو ایسے شخص کو ایک ورڈ میں ہم کیا کہیں گے؟ دیٹ از ایگوٹسٹ. ایگوٹسٹ مطلب یہ کہ انا پرست. ایگزامپل دیکھتے ہیں she thought he was a dangerous egotist who would do anything to gain power. اس کا خیال تھا کہ وہ ایک خطرناک ڈینجرس قسم کا انا پرست انسان ہے جو پاور کے لیے اقتدار حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر لے گا. اگر آپ کو ویڈیو ہیلپ فل لگ رہی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا. چلتے ہیں اپنے نیکسٹ ایکسپریشن کی طرف. دیٹ از showing an ability to understand and share the feelings of another. مطلب یہ کہ دوسروں کے جذبات کو سمجھنے کی اور شیئر کرنے کی صلاحیت دکھانے والا شخص، ایسے شخص کو یا ایسی ایبلٹی کو ہم کیا بولیں گے؟ ایمپیتھیٹک. ایمپیتھیٹک مطلب یہ کہ ہمدرد. ایگزامپل دیکھیے she was empathetic towards her friend who had lost her job and offered her support. مطلب یہ کہ وہ اپنے دوست کے لیے بہت ہمدرد تھی جس نے اپنی ملازمت کھو دی تھی اور اسے مدد اس نے پیش کی. Next, a person or thing that is mysterious, puzzling or difficult to understand. تو مطلب یہ کہ ایک ایسا شخص یا چیز جو پرسرار ہو، اسٹرینج ہو، حیران کن ہو یا اس کو سمجھنا ڈیفیکلٹ ہو، تو اس ایکسپریشن کو ایک ورڈ میں ہم بولیں گے انگما. انگما مطلب معمہ، یہ کہ جو سمجھنا مشکل ہو. ایگزامپل میں دیکھتے ہیں the mysterious stranger was an enigma that nobody could figure out. مطلب یہ کہ مسٹیریس جو اسٹرینجر تھا، یہ پرسرار اسٹرینجر اجنبی تھا، وہ سب کے لیے ایک معمہ بن چکا تھا جس کو کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا. فگر آؤٹ مطلب پہچاننا یا اندازہ لگانا. نیکسٹ دیکھتے ہیں a person who takes particular pleasure in fine food and drink. مطلب یہ کہ وہ شخص جو اچھا کھانے پینے میں کو بہت انجوائے کرتا ہو، بہت لطف اندوز ہوتا ہو، تو اس کو ہم ون ورڈ میں کیا کہیں گے؟ دیٹ از کالڈ ایپیکیور. ایپیکیور مطلب خوش خوراک. ایپیکیور.
Let's see through an example. I know guys کہ تھوڑے example آپ کے لیے یہ sentences long ہیں لیکن believe me this is going to help you a lot because these are meaningful sentence rather than this that کو ہم use کریں ہم properly ایک proper sense کے ساتھ اس کو سمجھ رہے ہیں. یہ سینٹینس آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے. ایگزامپل ہے جان از اے ٹرو ایپیکیور who loves trying out new and exotic foods from different parts of the world. یعنی جان ایک ریئل قسم کا ٹرو قسم کا ایپیکیور خوش خوراک بندہ ہے جو کہ بہت پسند کرتا ہے کہ دنیا کے مختلف حصوں سے غیر ملکی کھانوں کو ٹیسٹ کرے. یہاں ایگزوٹک فوڈ سے مراد ہے غیر ملکی کھانے ان کی غیر ملکی کھانے کی اشیاء. خوش خوراک کو ہم کیا کہیں گے؟ دیٹ از ایپیکیور. لیکنگ فلیور آر انٹرسٹ ڈل. مطلب یہ کہ کسی چیز کا ذائقہ یا اس کا فلیور اچھا نہ ہو ڈل ہو ٹیسٹ میں تو اس کو ہم ایک ورڈ میں کیا بولیں گے؟ دیٹ از انسیپڈ. انسیپڈ مطلب بے ذائقہ جو کہ اپوزٹ ہے ایپیکیور کا. ایپیکیور ہمارا خوش خوراک ورڈ تھا اب یہاں پر ہے انسیپڈ مطلب بے ذائقہ. ایگزامپل دیکھتے ہیں. دس insipid food lacked flavor and was not enjoyable. مطلب یہ کہ اس کھانے میں کوئی ذائقہ نہیں تھا اس میں ذائقے کی کمی تھی اور وہ لذیذ نہیں تھا. So hopefully guys you have enjoyed this video. Now it is your turn to let me know in the comment box that which of the word is most interesting for you. Thank you. See you in the next video. Keep practicing and keep learning. Take care.